बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मकसूद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़फ़र मकसूद ऑफिशियल। नाज़रीन, आज जुम्मे का दिन और एक बड़ी समाअत होनी थी। आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई और हुकूमती वकला पेश हुए। इसके अलावा ख्वाजा साद रफ़ीक पेश हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला थे, उसके साथ साथ शाह महमूद कुरैशी पेश हुए। और आज जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दौरान हेयरिंग रिमार्क्स दिए हैं और जो चीज़ें आज सुप्रीम कोर्ट में हुई हैं, इस पे जो है वो बात करते हैं। सबसे पहले समाअत शुरू हुई और उसमें सबसे पहले जो चीफ जस्टिस ने कहा कि जी अब रिव्यू फाइल करने का जो टाइम है अब वो गुजर चुका है। 14 मई को इलेक्शन का फैसला अपनी जगह बरकरार है। और बड़े सख्त रिमार्क्स ये कि अगर ये ना समझा जाए कि हम 14 मई का फैसला लेके बैठे रहेंगे, यानी कि आप इंतखाबात करवाएं या ना करवाएं और अदालत कुछ नहीं करेगी, अदालत हाथ पे हाथ रख के बैठी रहेगी, ऐसा नहीं होगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आइन पर अमल दरामद हर सूरत होगा। और इस वक्त जो हुकूमत है वो ये मुकदमा नहीं लड़ रही, सियासत जो है वो कर रही है और ये तमाम बातें सियासी हैं। यहाँ पर कानूनी नुक्ता है। कानूनी नुक्ता ये है कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात जो है वो करवाने हैं और अगर इस आइन पर अमल दरामद नहीं होता तो फिर उसके बाद आइन पर अमल दरामद कराने के लिए आइन में हमारे पास और बहुत सारी शिकें मौजूद हैं। ये वो अल्फाज हैं जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बता रहे थे कि अगर आइन पर अमल दरामद नहीं हुआ तो आइन पर अमल दरामद करवाने के लिए आइन में मजीद शिकें हमारे पास है, यानी कि आइन में मौजूद है कि आपको तौहीन अदालत लगेगी और घर जाना पड़ेगा। इसी पूरी समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जी हम हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बता रहे हैं कि हमारे साथ जो हो जाए, जो असम्बली फ्लोर पे तकरीरें की जा रही हैं, जो हमारे ऊपर एतराज़ात उठाए जा रहे हैं, कुछ भी हो जाए, हमें किसी भी कुर्बानी को जो है वो देना पड़े, पर हम आइन पर अमल दरामद कराएंगे क्योंकि सुप्रीम जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। हमने हल्फ उठाया है आइन पर अमल दरामद के लिए और हम आइन पर अमल दरामद करवाएंगे। तो जी ख्वाजा साद रफ़ीक और फारूक एच नाइक जो है वो अपने दलाइल जो है वो देते रहे। सबसे पहले तो रिव्यू जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो बी टीम है इस वक्त हुकूमत की, उसकी जानिब से जो रिव्यू के लिए एक दरख्वास्त दायर की गई थी, उसको तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सेकंडों में उड़ा दिया कि जी अब टाइम नहीं रहा है रिव्यू फाइल करने का। ये बताइए कि 14 मई को जो है वो इंतखाबात का फैसला अपनी जगह है, अगर 2-3 दिन में कोई मुज़ाकरात के लिए मजीद जो है वो पेशरफ्त हो सकती है, टाइम दरकार है तो बताइए। जिस पे जो है शाह महमूद कुरैशी साहब ने बताया कि जी हम मुज़ाकरात जो है वो कर चुके हैं, हुकूमत संजीदा नहीं है, हुकूमत असम्बलियाँ तोड़ने के मामले में जो है वो संजीदा नहीं है। फारूक एच नाइक साहब के अपने जो है वो कानूनी नुक्ते थे, वो कह रहे थे कि जी इससे पहले हमें सुना ही नहीं गया। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जी आप उस वक्त बाइकाट में थे, दूसरे मरहले में, तो आपने बाइकाट किया था तो सुनने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। तो उसमें ख्वाजा साद रफ़ीक साहब जो है वो कह रहे थे कि जी ये ऐसा मामला है कि 2 असम्बलियाँ जो है वो पहले डिसॉल्व हो गई हैं और अब ये 2 असम्बलियों के लिए जो है वो जो सूबाई असम्बलियाँ हैं वो कबल अज़ वक्त जो है उसको डिसॉल्व करने के लिए वो तैयार नहीं है। और किसी आइनी नुक्ते पे जब उन्होंने ख्वाजा साद रफ़ीक ने जो है चीफ जस्टिस की तवज्जो जो है वो मबदूल करवाई, तो ख्वाजा साद रफ़ीक ने कहा कि जी इस पे तो आपको अगर हुकूमती वकला ने जो है उस वक्त तवज्जो नहीं मबदूल करवाई थी तो आपको इस पे जो है खुद जो है वो नोटिस लेना चाहिए था, इस पे सोमोटो लेना चाहिए था। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हंसे और हंस के कहा कि जी आप बाहर और असम्बली फ्लोर्स पे तो जो है हमारे खुद नोटिस और हमारे सोमोटो पर जो है वो एतराज़ करते हैं और अब हमने खुद नोटिस लेना छोड़ दिए हैं, सोमोटो हमने लेना छोड़ दिए हैं। तो बड़ी जो है आज पीडीएम के लिए एक ऐसा भारी दिन जो है वो गुजरा कि जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बता दिया है कि 14 मई का जो फैसला है वो अपनी जगह बरकरार है। इंतखाबात कराने हैं जो कि अब होते नजर नहीं आ रहे हैं। आज हम 5 मई को जो है ये व्लॉग कर रहे हैं और यानी कि 9 दिन जो है वो बाकी हैं और इलेक्शन कमीशन जो है 14 मई को इंतखाबात करवाने के जो है
وہ اس میں نہیں ہے کہ وہ 14 مئی کو جو ہے ان انتخابات کا انعقاد جو ہے وہ کروا سکے۔ اب ہوگا کیا؟ اگر 14 مئی کو انتخابات نہیں ہوتے تو شاید آج چیف جسٹس آف پاکستان نے کوئی اگلی تاریخ نہیں دی، آج یہ نہیں کہا کہ اس کی سماعت اب کل ہوگی، پرسوں ہوگی، 2 دن بعد ہوگی، 5 دن بعد ہوگی۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے جو ہے سماعت کو جو ہے وہ ملتوی کیا، اور ہو سکتا ہے کہ اب یہ سماعت جو ہے 14 مئی کے بعد ہو۔ 14 مئی کے بعد اس لیے ہو کہ اب چیف جسٹس آف پاکستان 14 مئی تک دیکھیں کہ جی الیکشن ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، اور اگر 14 مئی کو انتخابات نہیں ہوتے ہیں تو پھر چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ نوٹسز جاری کریں کہ آ جائیں بھائی، ہم نے 14 مئی کا جو ہے وہ حکم نامہ صادر کر رکھا تھا، اور کون کون جو ہے وہ ان انتخابات کے لیے جو ہے جس کو تیاریاں کرنی تھی وہ اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر سکا، اور پھر جو ہے وہ کٹہرے میں آئیں، اور اس کے بعد پھر آپ کو توہین عدالت کا جو ہے وہ سامنا ہو۔ اور یہ صرف توہین عدالت ہی نہیں ہے، یہ آئین شکنی بھی ہے۔ فاروق ایچ نائک بھی آج کہہ رہے تھے کہ 90 دن کا جو انتخابات کا معاملہ ہے وہ تو بالکل اپنی جگہ ہے کہ جی 90 دن میں انتخابات ہونے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ جی اگر یہ دونوں اسمبلیاں نہ ٹوٹتی تو یہ ماحول ابھی نہ پیدا ہوا ہوتا، ہم آپ کو پریشان نہ کر رہے ہوتے۔ تو اس پہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ جی یہ موقع آپ کو جسٹس اطہر امین اللہ صاحب نے دیا تھا کہ کیا ہم پنجاب اور کے پی کے کی اسمبلیاں جو ہے وہ بحال کر دیں، تو اس وقت آپ غصے میں تھے، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جی غصہ جو ہے وہ کام بگاڑتا ہے، غصہ حرام ہے۔ اور اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان نے مسکرا کے کہا کہ اب آپ نے آگے دیکھنا ہے، یہ معاملہ سیاسی نہیں ہے، یہ معاملہ آئینی ہے، یہ معاملہ قانونی ہے، اور آئین پر عمل درآمد کروانے کے لیے سپریم کورٹ بیٹھی ہوئی ہے۔ تو اب ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آج حکومت کے تمام راستے جو ہے وہ سپریم کورٹ نے جو ہے وہ بند کر دیے ہیں۔ تینوں ججز ڈٹے ہوئے ہیں، تینوں ججز نے پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا ہے۔ ملاقاتیں، بیک ڈور ڈپلومیسی، اسمبلی فلور پہ دھونس دھمکی، گھر بھیج دیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، سب جو ہے وہ ایک طرف ہو گیا ہے۔ اور چیف جسٹس آف پاکستان کہہ رہے ہیں کہ 14 مئی کو انتخابات کروانے ہیں۔ اگر 14 مئی کو انتخابات نہیں ہوئے تو اس کا مقصد یہ ہے کہ آئین پر عمل درآمد نہیں ہوا، ہمارے حکم پر عمل درآمد نہیں ہوا، اس کے بعد قانون ہمیں راستہ بتاتا ہے، آئین ہمیں راستہ بتاتا ہے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جس میں اب پی ڈی ایم گورنمنٹ کی اور شہباز سرکار کی جو ہے وہ کانپے ٹانگنا جو ہے وہ شروع ہو گئی ہیں، کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان کا جو موڈ ہے وہ صرف ایک ہے کہ ہم نے آرڈر کیا ہے، ہم نے آئین پر عمل درآمد کا آرڈر کیا ہے اور آئین پر عمل درآمد کرنا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ مزید اس معاملے کو جو ہے وہ کس طریقے سے لے کے چلتی ہے۔ پر آج کے جو چیف جسٹس آف پاکستان کے ریمارکس ہیں وہ بڑے واضح ہیں کہ یا تو 14 مئی کو انتخابات ہونے ہیں یا پھر آپ نے جو ہے وہ توہین عدالت کے کٹہرے میں آ جانا ہے، جس کا اظہار آج انہوں نے اپنے ریمارکس کے دوران کہا کہ آئین ہمیں راستہ بتاتا ہے۔ تو آج جتنی کوششیں تھیں پی ڈی ایم گورنمنٹ کی، فاروق ایچ نائک کی اور دیگر کی، خواجہ سعد رفیق کی کہ جی مذاکرات کے لیے ٹائم دے دیں، مذاکرات کے لیے ٹائم، سعد رفیق صاحب کہہ رہے تھے کہ جی اتنی جلدی مذاکرات میں کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ بھائی ٹائم معاملہ یہ ہے کہ اکتوبر میں آپ نے اسمبلیاں ڈیزالو کرنی ہے، ستمبر میں آپ نے اسمبلیاں ڈیزالو کرنی ہے، 2 مہینے کا معاملہ ہے، 3 مہینے کا معاملہ ہے۔ آئیں اس ملک کو انتشار سے نکالیں، اس ملک کو بے یقینی کی کیفیت سے نکالیں، بیٹھیں اسمبلیوں کو ڈیزالو کریں اور چلے جائیں انتخابات میں۔ پر معاملہ یہ ہے کہ یہ سارا ٹائم جو گین ہو رہا ہے یہ چیف جسٹس آف پاکستان کے ریٹائرمنٹ تک کا انتظار ہو رہا ہے، کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان کے ریٹائرمنٹ کے بعد مزید اس حکومت کو 1 سال کی جو ہے وہ ایکسٹینشن دینی ہے، مزید 1 سال جو ہے وہ حکومت میں رہنا ہے۔ یہ وہ تمام پلانز ہیں جو وقتاً فوقتاً جو ہے جس کا ان کے وزراء بھی جو ہے وہ اظہار کرتے رہیں۔ تو اب صورتحال ڈو اینڈ ڈائی والی ہے۔ اب سپریم کورٹ اور پارلیمنٹ، ایک طرف پارلیمنٹ میں سپریم کورٹ پر حملے ہوتے ہیں، ججز کے خلاف تقاریر ہوتی ہیں، ان کو گھر بھیجنے کی باتیں ہوتی ہیں، ان کو جو ہے وہ دیوار سے لگانے کی باتیں ہوتی ہیں۔ دوسری طرف جب پہنچتے ہیں کورٹ میں تو وہاں پہ بالکل لیٹے ہوئے ہوتے ہیں کہ جی رحم کر لیں، دیکھ لیں، کوئی موقع دے دیں، کوئی راستہ نکال لیں۔ تو یہ وہ جو منافقت ہے یہ نظر آتی ہے خاص طور پہ پی ڈی ایم کے وکلاء کی اور ان کے رہنماؤں کی۔ تو اب 14 مئی کو انتخابات کا حکم نامہ برقرار ہے،
तीनों जजेस डटे हुए हैं। तीनों जजेस ने कह दिया है कि जी हमें आइन और कानून पर अमल करवाना आता है, हम आइन में और भी बहुत सारी शिकें मौजूद हैं। तो जैसे ही इस मामले पे कोई ब्रेक थ्रू होता है, कोई नई डेवलपमेंट होती है, उससे आपको जो है वो आगाह करूँगा। जब तक के लिए जो है अपना ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।